बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। अगर मैं ये ख़बर आपको इस वक्त दूँ कि दुनिया अब बदल रही है और पूरी दुनिया के अंदर बिलखसूस वो ममालिक जहाँ पे ज़्यादातर यूरोप अपना असर रसूख रखता था और मुसलमानों को दहशतगर्द कहता था, वो मुल्क और वहाँ पे अब तब्दीलियाँ जो हैं वो बड़ी ज़ोर से रूनुमा हो रही हैं और पूरी दुनिया के अंदर ये बावर करवाया जा रहा है कि बेसिकली इस्लामोफोबिया के पीछे और मुस्लिम दहशतगर्द और टेररिस्ट को प्रमोट करने के पीछे यूरोप का अपना खुद का हाथ होता है। तो ये खबर गलत नहीं होगी। इस खबर के हवाले से हमारे पास दो तीन बड़ी अहम इस वक्त जो है वो खबरें हैं, वो आपके सामने इस वक्त रखना बड़ा ज़रूरी है। पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त चूँकि सारे लोग जो हैं वो वर्ल्ड कप, क्रिकेट वर्ल्ड कप जो हो रहा है उसकी तरफ उनकी निगाहें हैं और ज़्यादातर रिपोर्टिंग और ख़बरें वही हो रही हैं क्योंकि वो एक ट्रेंडिंग पर टॉपिक चल रहा है। लेकिन इन हालात के अंदर हमारी ज़िम्मेदारी ये भी है कि आपको इन ख़बरों के साथ भी बाखबर रखें जो इस वक्त मुल्की और जियो पॉलिटिक्स के हवाले से भी बड़ी अहम होती। तो तीन चार खबरें मैंने आपके सामने रखनी है और उन खबरों के हवाले से मुझे लगता है कि अब वो वक्त दूर नहीं है कि जब दुनिया के सामने खुद यूरोप का और इस्लाम जो दुश्मन है उनका चेहरा खुद जो है वो खुलता चला जाएगा। एक तो खबर मैंने आपके सामने ये रखनी है कि कल जो है वो तुर्क मीडिया सहाफ़ी जो है वो उनकी एजेंसी में सबसे हाई मेन स्ट्रीम के ऊपर जो खबर लगी है वो ये लगी है कि फ्रांस ने खुद बहुत अरसा, बहुत साल जो है वो दाइश को प्रमोट किया, पैसा दिया, सपोर्ट की, खुद अपने मकासद में कामयाब होने के लिए। कौन से मकासद थे? अफ्रीका के कुछ ममालिक के अंदर जो है वो उनकी दहशतगर्दी करवाना और फिर अपनी फ़ौज को वहाँ पे भेज के असला बेचना और वहाँ पे जो है वो कब्ज़ा करने के लिए हमले करना। बहुत सारे ममालिक यूरोप के अंदर, यूरोप से बाहर जिन ममालिक के अंदर जो नेटो की फोर्सेस थी, नेटो की फोर्सेस को अपना असलहा बेचना और वहाँ पे अपना असर रसूख बढ़ाना और पूरे यूरोप के अंदर, पूरे यूरोप का सरबराह बनना, एक ख्वाब देखना, ये सारे मकासद उसमें शामिल थे। और दाइश को इन सारे मकासद के लिए फ्रांस खुद सपोर्ट करता रहा और पैसे देता रहा। ये तुर्क मीडियन सहाफ़ी एजेंसी जो है कल उसकी मेन स्ट्रीम के ऊपर ये सबसे बड़ी खबर थी और बेसिकली ये एक इंटेलिजेंस लेवल की रिपोर्ट थी और इन्वेस्टिगेट किया गया था इस सारी रिपोर्ट को और सारे प्रूफ्स के साथ उसको ये लगाया गया। अच्छा, जैसे ही ये खबर निकलती है और इस खबर के ऊपर जैसे ही पूरी दुनिया के मीडिया की नज़रें आती हैं तो हम अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसे मुल्क से वाबस्ता हैं जहाँ पे आज भी उम्मत मुसलमान का लफ्ज़ जो है वो छोटे बच्चे से लेके प्राइम मिनिस्टर तक इस्तेमाल किया जाता है। पूरी दुनिया के अंदर शायद कोई और दूसरा मुल्क ऐसा नहीं है जो आज भी उम्मत मुसलमान का लफ्ज़ यूज़ करता और तमाम दुनिया के मुसलमानों को यकजा करने के लिए काम करना हो और इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ जो है वो काम करता हो। तो जैसे ये खबर निकलती है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान की तरफ से जो है वो एक नोटिफिकेशन जारी किया जाता है और वो नोटिफिकेशन ये होता है कि आलमी सतह के ऊपर इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ जितने भी इक़दामात हैं उनके लिए मुतहरिक होने का नोटिफिकेशन होता है और प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि मैं पाकिस्तान के अंदर जितने भी मुस्लिम ममालिक के सफ़ीर हैं उनसे मुलाकात करना चाहता हूँ और इस मुलाकात का मकसद जो है वो सिर्फ ये कि इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ हम लोगों ने किस तरह से इकट्ठे होना है, किस तरह से हमने खड़े होना है और किस तरीके से हमने इस बढ़ते हुए इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ को बुलंद करना है। अच्छा, एक चीज़ जो है वो तो इस हवाले से ये थी। फिर इसी से जुड़ी हुई दूसरी खबर ये है कि पाकिस्तान को जो है वो आज एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की अहम खुशखबरी मिली है इंटरनेशनल इस्लामिक ट्रेड फाइनेंस कॉरपोरेशन की तरफ से। अच्छा, ये जो खबर है ना, ये पहले चले मैं आपको खबर बता देता हूँ कि जो इंटरनेशनल इस्लामिक ट्रेड फाइनेंस कॉरपोरेशन है उसने पाकिस्तान को 761.5 मिलियन की फाइनेंसिंग दी है और इसका जो इन्हिसार होगा, जो दारोमदाद होगा वो तेल गैस की दरामद के लिए और इसके अलावा ये जो इक्तिसादी उमूर हैं, जो जियो पॉलिटिक्स के हवाले से खित्ते के उमूर हैं, उनमें जो पाकिस्तान अपना किरदार अदा कर रहा है उस हवाले से ये फाइनेंसिंग की गई है पाकिस्तान को। लेकिन इसका बुनियादी मकसद, इस जो ये फाइनेंस की गई है इंटरनेशनल इस्लामिक ट्रेड की तरफ से पाकिस्तान को इस वक्त इतनी बड़ी, इसका मकसद भी उसी खबर के साथ जुड़ा हुआ है
جیسے ہی وہ فرانس والی خبر جو ہے وہ گردش کرتی ہے تو پاکستان کی طرف سے جب عمران خان کی طرف سے وہ نوٹیفیکیشن دیا جاتا ہے، سارے مسلم ممالک کو اکٹھا کیا جاتا ہے، سفیروں سے بات کی جاتی ہے، اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ ITFC کا یہ بیان اور پاکستان کو 761 ملین کی فائنینسنگ کرنا، یہ اس بات کی گواہی ہے کہ اب پوری دنیا کے اندر موجود جتنے بھی مسلم ممالک ہیں وہ اس بات کو سمجھتے بھی ہیں اور اگری بھی کرتے ہیں کہ اس وقت پوری دنیا کے اندر مسلم ممالک کا اگر کوئی لیڈر ہے، کوئی رہنما ہے تو وہ پاکستان ہے، پاکستان کی آرمی ہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے، پاکستان کی گورنمنٹ ہے۔ کیونکہ انٹرنیشنلی پلیٹ فارم کے اوپر، یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ میں خود پاکستانی ہوں، میں فیکٹس اینڈ فگرز کے اوپر بات کر رہا ہوں۔ انٹرنیشنل پلیٹ فارم کے اوپر جب کبھی بھی اسلاموفوبیا جیسے واقعات ہوتے ہیں اور اسلام دشمنی ابھرتی ہے تو پاکستان سر فہرست ہوتا ہے ان ممالک میں، ان مسلم ممالک میں جو ان سارے اقدامات کے خلاف کارروائی کرتا۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی پاکستان کے لیے آج خوشخبری ہے کہ ITFC جو ہے وہ پاکستان کو اتنے ملین کی فائنینسنگ کر، جس سے پاکستان کے اندر تیل اور گیس کی تو اوبیسلی ایک درآمد کی جائے گا اور اس کے ساتھ جو خطے کے معاملات ہیں اس حوالے سے بھی پاکستان کو سپورٹ کیا جائے گا۔ اچھا، اس کے ساتھ دو اہم خبریں اس وقت جو ہیں وہ آپ کو دینی بڑا ضروری ہیں، ان سے تھوڑا سا وہ منسلک ہیں اور پاکستان کے حوالے سے اہم خبریں۔ ایک خبر تو یہ ہے کہ پاکستان میں اپنا خود کا تعمیر کردہ جو سب سے بڑا بحری جہاز ہے، پاک بحریہ کے لیے بنایا گیا تھا، اس کو پاک بحریہ کے بیڑے میں شامل کر دیا گیا اور اس کو جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ آپریشنل کر دیا گیا۔ یہ آج کی لیٹسٹ ISPR کی خبر ہے اور اس خبر میں سب سے بڑی جو خوشی کی بات ہے وہ میرے نزدیک دو بڑی خوشی کی باتیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ جہاز پاکستان کے اندر تعمیر کیا گیا۔ اچھا، اگر پاکستان کے اندر ہی تعمیر کیا گیا تو یہ خوشی کی بات کیسے ہے؟ جس طرح سے پاکستان ایئر فورس میں پاکستان کے اس وقت جو مقبول ترین جہاز ہیں 16 اور 17 تھنڈر، ان کی جیسے وہ پاکستان کے اندر تعمیر کیے گئے تو ان کی مقبولیت کے بعد دنیا بھر کے بڑے ممالک نے جو ہے وہ ان کو خریدنے کی پاکستان سے ڈیل کر لی ہوئی ہے اور وہ obviously پاکستان کے اندر جو ہے وہ زر مبادلے کا باعث بنیں گے۔ تو اسی طرح سے جب یہ بحری جہاز پاکستان کے اندر مینوفیکچرنگ ہوا ہے اور خود تعمیر کیا گیا ہے تو اس کی بھی قابلیت اور مقبولیت کے بعد انشاءاللہ پاکستان کو اس کے آرڈرز بھی ملیں گے جو باقاعدہ طور پہ پاکستان کی جو معیشت ہے اس کو سپورٹ کریں گے۔ تو ایک تو خوشی کی بات یہ، دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان بحریہ کے حوالے سے یہ ایک خوشائن بات ہے کہ پاکستان بحریہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جائے گی اور سب سے بڑے بحری جہاز اور جو جنگی لحاظ سے بہت زیادہ اس وقت امپرومنٹ اس میں کر کے ان کو بنایا گیا ہے وہ پاکستان کے بیڑے میں شامل کر دیے گئے۔ تو یہ دونوں جو ہیں وہ اس وقت پاکستان کے حوالے سے بڑی خبریں۔ ان جو اس وقت یہ فرانس کے حوالے سے، ان اسلاموفوبیا کے حوالے سے جو خبریں ہیں، ان ساری خبروں کو دیکھتے ہوئے میں نے شروع میں جو آپ کو کہا تھا کہ شاید اب وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب پوری دنیا کے سامنے فرانس کا اور یورپ کا بالخصوص وہ چہرہ جو اسلام کے خلاف یوز ہوتا ہے وہ پوری دنیا کے سامنے بے نقاب ہونے جا رہا ہے۔ انشاءاللہ ہم بھی کوشش کریں گے اسلاموفوبیا کے خلاف آواز اٹھانے کی، اور آپ دیکھنے والوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی لکھ سکتے ہیں تو لکھیں، بول سکتے ہیں تو بولیں، لیکن اسلاموفوبیا کے خلاف اپنی آواز ضرور بلند کریں۔ ان ساری تفصیلات کے ساتھ ابھی آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا عام ناصر ہو، اللہ تعالیٰ پاکستان کے نوجوانوں کا عام ناصر ہو۔ خدا حافظ۔